सकता है, तो फिर तो इलेक्शन कभी भी नहीं होंगे। जब मर्जी इलेक्शन कमीशन की वो इनमें से किसी भी वजह को लेके इलेक्शंस डिले कर दें। हमारी बहस ख़त्म होने के बाद अटॉर्नी जनरल साहब ने भी बहस की। एक इशू उन्होंने रेज़ किया कि ये जो पहली जजमेंट थी वो उसका नोट जो आया है माइनॉरिटी जजेस का, उसके बारे में उसके बाद उसको भी वजाहत करनी चाहिए, लेकिन अदालत ने कहा कि ये केस मुख्तलिफ है, वो केस मुख्तलिफ था। ये केस में तो हमने फैसला ये करना है कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो तारीख है उसको डिले कर सकती है या नहीं। उस केस के लिए अगर कोई है तो कानूनी कार्रवाई, कोई रिव्यू, कोई मैटर रेज होगा तो हम देखेंगे। फिलहाल उसका कोई इस केस से रेलेवेंस नहीं है। कल के लिए बाकी समाअत जो है केस में होगी। कल इंशाल्लाह जो बहस है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील साहब वो भी करेंगे, और उसके बाद जल्द हमें उम्मीद है कि चूँकि एक बड़ा क्रिटिकल इशू है, पूरी कौम देख रही है इस केस को, इसलिए उम्मीद ये है कि इसकी जल्द से जल्द फैसला आएगा। जहाँ तक पीटीआई का ताल्लुक है, जो भी फैसला आया इंशाल्लाह उसको हम तस्लीम करेंगे। अच्छा जी, दो तीन बातें हैं जो मैं ऐड करना चाहता हूँ। आज सबसे पहले तो अटॉर्नी जनरल साहब ने ये कहा कि जी आप फुल बेंच बनाएं। कल से आपको पता है कि मरियम नवाज की और नून लीग की और पीडीएम के करोड़ों रुपए ये बयानियां बनाने पे खर्च हो चुके हैं कि किसी तरीके से चीफ जस्टिस पाकिस्तान को वो अंडरमाइन कर सकें, सुप्रीम कोर्ट को अंडरमाइन कर सकें। और कल से सारी एफर्ट आज आपने देखी है यही हो रही थी। और पैनामा के केस में भी आपको पता है कि अचानक मीडिया वालों के कुछ इश्तिहार बड़े बढ़ गए थे। तो मैं तो सुप्रीम कोर्ट को कहूँगा कि कल से जो एफर्ट हुई है सुप्रीम कोर्ट को अंडरमाइन करने के लिए, इसमें भी ज़रा फाइनेंसिस चेक कर लें कि किधर किधर गए हैं, तो उनको पता चल जाएगा। आज जस्टिस मंदोखेल साहब को ये क्रेडिट जाता है जिन्होंने ये करोड़ों रुपया हुकूमत का डबो दिया, ये कह के कि ये हमारा इंटरनल मसला है, आपका प्रॉब्लम नहीं है। आज जब अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इसको आप फुल कोर्ट बनाएं या ये करें वो करें, तो उन्होंने कहा कि ये हमारा एक अंदरूनी मामला है, ये हम खुद ही देख लेंगे। और आप इस बात के ऊपर आएँ कि अगर इलेक्शन कमीशन का हुक्म कालअदम करार दिया जाए तो उसका फिर क्या इफेक्ट होगा इलेक्शन की डेट के ऊपर। और उसके बाद मैं समझता हूँ अली जफर साहब ने जो मेन सारी चीज़ें हैं वो तो कंक्लूड कर दी आज इन्होंने जिस तरह से अपना केस पेश किया। देखिए, हमारा आर्टिकल 2A पाकिस्तान के आइन का बड़ा वाज़ेह है। आर्टिकल 2A कहता है कि सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह ऑलमाइटी, और उसको इस्तेमाल करेंगे चोजन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान। ये बुनियाद है हमारे आइन की, हम इससे आगे पीछे हिल नहीं सकते। और अगर आप आइन को इससे हिलाएंगे तो इसका मतलब है कि पूरा स्ट्रक्चर ही जो है वो गिर जाएगा। ये अली जफर साहब ने आज एस्टेब्लिश कर दिया है, इसलिए इलेक्शन होने के अलावा कोई दूसरा रास्ता जो है वो नहीं है। अब दो पॉइंट्स जो पहले तो मैं समझता हूँ कि हमारे अटॉर्नी जनरल मंसूर जो है वो ज़ाहिर है मेरा छोटे भाइयों की तरह बड़ा काबिल वकील है, लेकिन आज पहले ही दिन हनीमून वाले दिन ही उसको बड़े मुश्किल मामलात में उलझा दिया गया। और अगर जजेस ने भी बड़ा कोशिश की कि उनको, लेकिन मुनीब अख्तर साहब के सामने मुझे लगा कि जैसे वो शिकारी की फ्लड लाइट होती है ना, खरगोश के ऊपर पड़े तो वो आंखें चुदिया जाती है, बेचारा ठटर जाता है। आज हमारा अटॉर्नी जनरल का वही हाल था। तो आर्गूमेंट उनके बड़े इंटरेस्टिंग हैं। एक आर्गूमेंट ये है कि देखिए हमारे पास पैसे नहीं हैं। अब आप मुझे बताइए, मैं तो रिक्वेस्ट भी वहाँ करना चाह रहा था कि अगर एक एटमी मुल्क जिसके पास एटमी ताकत का हामिल मुल्क ये कहे कि हमारे पास 8, 10, 15 मिलियन डॉलर भी नहीं है इलेक्शन कराने के लिए, आप अपना क्या बता रहे हैं लोगों को। अमेरिका की कल कांग्रेशनल हेयरिंग्स होगी, वो कहेंगे जिस मुल्क के पास 10-15 मिलियन डॉलर नहीं है इलेक्शन कराने के लिए, उसके ऊपर आपने ये एटमी ताकत का सारा मामला उसके पास है। क्या ये दुनिया को हम डरा नहीं रहे अपने हालात से? फिर आप कह रहे हैं कि जी सिक्योरिटी इतनी खतरनाक हो गई है कि हमारे पास लोग ही नहीं है अपने स्पेयर करने के लिए। आप क्या इंटरनेशनल इन्वेस्टर का या पाकिस्तान में बिजनेस को इससे आप क्या उसका माहौल बेहतर कर रहे हैं? मैं तो सुप्रीम कोर्ट से ये दरख्वास्त करना चाहता हूं कि इनके ये दोनों आर्गूमेंट सुन लें, लेकिन इनको लिखें ना, क्योंकि अगर ये लिखेंगे तो कल कांग्रेशनल हेयरिंग्स में, कल दुनिया में ये चीज़ें पेश होंगी कि पाकिस्तान की हुकूमत तो खुद कह रही है कि हमारी हालत इतनी पतली है
کہ ہم 10-15 ملین ڈالر دینے جوگے بھی نہیں ہیں اور ہم 15-20 ہزار لوگ بھی ہمارے جو ہے وہ فوج سے اسپیئر نہیں ہو سکتے الیکشن کرانے کے لیے. عمران خان کے گھر کے اوپر زمان پارک پہ حملہ کرنا ہو تو 1 گھنٹے میں 4500 لوگ ارینج ہو جاتے ہیں. الیکشن کرانے ہو تو پھر ان کے پاس لوگ نہیں ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ بڑا اچھے ماحول میں اور ایک کنسنسس سے سپریم کورٹ آگے بڑھ رہی ہے. ہمیں سپریم کورٹ کے اوپر پورا اعتماد ہے اور سپریم کورٹ ہی وہ واحد ادارہ ہے جو پاکستان میں رول آف لا کو بحال کر سکتی ہے, جو پاکستان میں آئین کو بحال کر سکتی ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ میں نے جو فگرز ابھی ہم انشاءاللہ کل دیں گے, ایک طرف کہہ رہے ہیں 20 ارب روپے نہیں ہیں, دوسری طرف جو پی ٹی آئی کے لوٹے ہوئے تھے ایم این اے ان کو اور اپنے ایم این ایز کو 90 ارب, پہلے مجھے اندر پتا تھا کہ 70 ارب روپیہ دیا گیا, لیکن اب میں باہر نکلا ہوں تو پتا چلا کہ 90 ارب روپے کی اسکیمیں دے دی گئی ہیں. 10 ارب روپیہ انہوں نے لیپ ٹاپوں میں دے دیا ہے, یعنی 100 ارب روپیہ تو وہ یہ دے رہے ہیں, تو الیکشن کرانے کے لیے پیسے نہیں ہیں. سو انشاءاللہ سپریم کورٹ کا حکم جو ہوگا وہ آئین کے مطابق ہوگا اور تمام اداروں کو اور فیڈریشن کو اس پہ عمل کرنا پڑے گا. تھینک یو. دیکھیں, بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے جو بینچز کا بننا ہے یا سو موٹو لینا ہے, یہ تمام باتیں بحث طلب ہیں اور ان پہ بحث ہو سکتی ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو ایک کنسنسس سے اس کے اوپر بڑھنا چاہیے. یہ تو بات صحیح ہے, سپریم کورٹ میں یا ساری ہماری سپیریئر کورٹس میں ججز کی تعیناتی سے لے کے بینچز بنانے کے اختیارات, سو موٹو اختیارات, ان کے اوپر ایک غور و خوض کی ضرورت ہے, جسٹس سسٹم کو بدلنے کی ضرورت ہے. لیکن دوسری طرف آپ دیکھیے کہ ہمیں ایک موقع ہوتا ہے ہر کام کا. اس وقت اگر سجاد علی شاہ صاحب کو جب 1997 میں ہٹایا گیا تھا, سپریم کورٹ کے زیادہ تر ججز نے ہٹایا تھا, لیکن آج وہ ولن نہیں ہے. سجاد علی شاہ ہیرو ہے اور جن ججز نے ہٹایا تھا وہ ولن ہے. وقت ہوتا ہے ہر کام کرنے کا. جی محسن, یہ سوال ہے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے تنقید کا نشانہ بنایا ہے اپنے کچھ دن پہلے ایک دفعہ تک بجلی کو. انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے یہ بھی حوالہ دیا کہ سیاستدانوں پر اتنے کیسز ہیں تو ججز پر کیسے ہیں. اس کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو 2-4 یہ جو فیصلے کے تعلق بار بار کل سے بتایا جا رہا ہے, اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس حوالے سے اب ہمیں قانون سازی کی ضرورت ہے. اگر ہم نے سبق نہ سیکھا تو ہمارے لیے پھر آگے بہت چلے. دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ قانون سازی ہونی چاہیے, کوئی شبہ ہی نہیں ہے. سپریم کورٹ کے اختیارات کو لے کے اور تعیناتیوں کو لے کے اس کے اوپر ہونا چاہیے. اور اگر فیئر سسٹم ہمیں مل جائے, جو مریم نواز اور کہتے ہیں نا کہ فیئر اور ترازو کے دونوں پلڑے برابر ہونے چاہیے اور اس کے بعد لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. جس دن پاکستان میں یہ دونوں پرنسپل لگ گئے نا, مریم نواز صاحبہ جو ہے ان کو اپنا میک اپ کا سامان بھی پیک کرنے کا ٹائم نہیں ملنا, انہوں نے لندن بھاگنا ہے. سو اس لیے یہ کریں, وہ کام کریں, یہ لیول پلینگ فیلڈ اور ترازو کے دونوں پلڑے برابر کریں اور اس کے بعد دیکھیں انہیں کینڈیڈیٹ بھی کوئی مل گیا تو مجھے کہیے. دیکھیں, الیکشن کمیشن نے جو رپورٹ جمع کروائی ہیں وہ سپریم کورٹ میں سکروٹنائز ہوں گی اور سپریم کورٹ میں اس کا جواب آئے گا. ابھی تک تو اٹارنی جنرل صاحب کوئی واضح جواب نہیں دے سکے کسی ایک بھی بات کا جو سپریم کورٹ نے سوالات رکھے. فواد صاحب یہ بتا دیں کہ حکومت اتنی غریب ہے کہ صرف 20 ارب روپیہ جو ہے سپریم کورٹ میں رو رہی ہے کہ ججز کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی تنخواہوں سے دیں گے. کیا عمران خان صاحب کو فنڈ اکٹھے کریں گے؟ اگر ضرورت پڑی تو ہم حکومت کے لیے جو ہے ٹیلی تھون کر دیں گے. جلدی